बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं अपने प्रोग्राम न्यूज़ आवर विद बट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे पहले तो जितने मेरे पाकिस्तानी भाई हैं, चाहे वो पाकिस्तान में हैं, चाहे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, सबको जश्न आज़ादी मुबारक। अल्लाह करीम हमारे मुल्क को ता क़यामत सलामत रखे और कायम रखे। दोस्तों, आज आपसे मैंने स्पेशल रिक्वेस्ट करनी है। आपकी खिदमत में जो दो पॉइंट मैंने रखने हैं। एक तो पाकिस्तान में इस वक्त दो किस्म के तबकात पाए जा रहे हैं। एक जो सऊदी अरब के साथ अपनी उसके एफिलिएशंस हैं, दूसरी ईरान के साथ। मैं जब उनकी सोशल मीडिया पे उनके बयानात देखता हूँ, उनकी पोस्टें देखता हूँ, उनके वीडियो क्लिप्स देखता हूँ, तो यकीन जाने पाकिस्तान से ज़्यादा उनको फ़िक्र सऊदी अरब की है। कोई उनको बारे में लिख रहा है कि सऊदी अरब के, मैं एक पोस्ट पढ़ रहा था, एक दोस्त ने पोस्ट लिखी थी कि जो सऊदी अरब के हुक्मरान हैं वो कम से कम कब्र परस्त नहीं है, मुशरक नहीं है और पता नहीं क्या क्या नहीं है। ये जो क्लास है ना मेंटली, ये जो मेंटली जो जो बीमार लोग हैं मेंटली, के मुशरक और कब्र परस्त, और मतलब उनके जहन में एक डाला हुआ है, एक मखसूस तबका है पाकिस्तान में। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी मुसलमान हूँ और ये हर मुसलमान को पता है कि कब्र परस्ती जो है वो शिरक है, लेकिन इसको एक मखसूस एंगल से देखना। तो उनकी खिदमत में सिर्फ ये अर्ज़ है कि हजूर, ये वो सऊदी अरब है जो इस वक्त, जो अभी बैठा हुआ मोहम्मद बिन सलमान MBS जो है, ये इस वक्त इसराइल का सबसे करीबी दोस्त सब्र किया जा रहा है और सबसे ज़्यादा हमदर्दियाँ उनके साथ है। आपके मुल्क के लिए या किसी भी मुसलमान मुल्क के लिए उनकी हमदर्दियाँ बराए नाम है। उनके बाद खिलाफ को बात करें, आपके सामने स्वीडन की मिसाल है, आपके सामने जर्मनी की मिसाल है, आपके सामने कनाडा की मिसाल है। उस बंदे ने यूं 1 मिनट में आंखें बदली और वो अपने मफाद पे ज़्यादा नहीं पड़ने देता। वाहिद हम लोग हैं कि हम पाकिस्तान में रह के, पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड रख के, पाकिस्तानी मिट्टी में रह के, पाकिस्तानी पानी पी के, पाकिस्तान का आटा खा के हम ईरानी और सऊदी अरब के लोग हैं। उनके बारे में सऊदी अरब में वो कब्र परस्त नहीं है, मुशरक नहीं है, लेकिन हमें जो कर्जा दिया गया था उस पर 3.2% ने सूद खाया है और जो 3 महीने बाद वो कर्जा बेचोर होना था, जो प्रॉमिस था, जो हमने पैसे वापस करने थे, उससे 3 महीने पहले उन्होंने अपने पैसे वापस मांग लिए। उसके अलावा दीगर जो उनके काम हैं वो अगर उनमें से कोई उलमा में से कोई यहाँ यूरोप में आ जाए या कोई थाईलैंड चला जाए या कंबोडिया वियतनाम साइड पे चला जाए, तो इनके करतूत आप देख लें तो आपको शायद इनसे इतनी नफरत हो जाए कि आप इनके साथ हाथ में लाना पसंद ना करें। फिर आपको समझ लग जाए, जो शाही ख़ानदान है उसके करतूत आप देख लें, वो जो उन्होंने किया अपने फैमिली के साथ किया। ये मेरा मौजू नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि ये पाकिस्तान के मफादात के ख़िलाफ़ है। आज की दूसरी डेवलपमेंट जो आपको मैंने बताई, ICC ने एक जो 2020 के लिए जो पब्लिसिटी निकालते हैं, उसमें आप देख लीजिए कि पाकिस्तान का एक खिलाड़ी भी सामने नहीं है, बल्कि पाकिस्तानी टीम का नाम ही नहीं है। उसमें दीगर तमाम मालिक के 15 मुल्कों की टीमों के नाम है, सिर्फ पाकिस्तान का नाम मिस है। पाकिस्तान का सिर्फ एक खिलाड़ी आप देख लें इस वक्त रैंकिंग में, T20 के हवाले से रैंकिंग में बाबर आजम वो खिलाड़ी है जिसको सारी दुनिया मानती है। जितने दुनिया क्रिकेट है वो उसको मानते हैं, रैंकिंग में उसका एक मकाम है, लेकिन उसका नाम भी नहीं है। उसके ख़िलाफ़ आप देखिए कि इस वक्त इंडिया में भी एहतजाज हुआ और जहाँ जहाँ क्रिकेट देखी जाती है उन लोगों ने एहतजाज किया कि पाकिस्तान का नाम क्यों नहीं है। अब ICC को शर्म आई, प्रेशर आया, गैरत आई, अब वो उसको चेंज करने चाह रहे हैं। लेकिन अब अगर वो चेंज करें भी, लेकिन जो वो समझाना चाहते थे पाकिस्तान के, दुनिया को समझाना चाहते थे पाकिस्तान के बारे में, या पाकिस्तान को समझाना चाहते थे, वो जो अक्ल वाले लोग हैं वो समझ गए कि असल में मामला क्या है। असल मामला सिर्फ ये है कि वो पाकिस्तान को चारों तरफ से वो घेरना चाहते हैं, हर महाज पे, चाहे वो खेल का मैदान हो, चाहे वो तजारत का मैदान हो, चाहे वो सियासत का मैदान हो, चाहे वो इसका वो अपना खारजा पॉलिसी का, मतलब उनने हर महाज में पाकिस्तान का रास्ता रोकना है, खुदा न खास्ता। और इससे कुछ भी नहीं होता, लेकिन नीयत ज़ाहिर होती है, इसलिए कि दुनिया इस वक्त तब्दील हो रही है। नया ब्लॉक आपके सामने आ रहा है, नया ब्लॉक बन रहा है। अब चाइना का एक डिफरेंट मकाम, वो पहले वाला चाइना नहीं रहा, रूस का अपना मकाम है, ईरान उभर रहा है आहिस्ता आहिस्ता, नेपाल है, जितने इंडिया के इर्द गिर्द ममालिक दूसरे हैं, उनको समझ आ गई कि हमने क्या करना है। सो पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह तेज़ी से बुलंद हो रहा है। हमने और मैंने और आपने क्या करना है, आज से आपके सामने मेरी रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ मैं, जो मैं कर रहा हूँ आपके सामने, कि पाकिस्तान का आप नमक खाते हैं तो पाकिस्तानी बनकर सोचें, पाकिस्तानी बनकर रहें। आप दुनिया के जिस मुल्क में भी हैं, जो आपस के इख्तलाफ हैं, चाहे वो सियासी हैं, चाहे मजहबी हैं, चाहे मसलकी हैं, उनको अपनी ज़ात तक महदूद रखें।
خدا کے لیے پاکستان کے بارے میں یا افواج پاکستان کے بارے میں آپ کوئی پوسٹ نہ لگائیں۔ اس سے ہوگا کیا کہ جو آپ کا دشمن ہے، جو آپ کو لمحہ بلمحہ واچ کر رہا ہے، آپ کی انہی کمزوریوں کو مثال بنا کے آپ ان کے جتنے ویلاگز ہیں وہ پڑھیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی وہ مثالیں آپ کی دیتے ہیں کہ جناب یہ ایک پاکستانی نے کہا، یہ ایک پاکستانی نے کہا، یہ ایک پاکستانی کی زبان ہے۔ اگر آپ کے رویے رہیں گے تو آپ کا ملک جو ہے وہ بدنام ہوگا۔ اس لیے میری اسپیشلی جتنے سیاسی یہاں پہ اوورسیز پاکستانی ہیں، جن کے سیاسی ونگز ہیں، جن کے اپنی سیاسی جماعتیں ہیں، ان سے میری درخواست ہے کہ وہ اپنے اختلافات جو ہیں وہ اپنی ذات تک محدود رکھیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ آپ کا مقصد یہاں پہ آپ سیاست کے لیے نہیں آئے۔ اب میں اس میں ہمیشہ کالم بھی پشوار میں نے لکھے کہ آپ یہاں پہ آئیں اپنی محنت مزدوری کرنے، آپ کی جو بھی سیاسی فیلنگز ہیں وہ اپنے تک محدود رکھیں۔ کیا دنیا کا کوئی اور یہاں پہ کتنے اوورسیز ہیں؟ بنگلہ دیش کے بھی ہیں آپ کے سامنے، انڈیا کے بھی ہیں آپ کے سامنے، عرب ممالک کے کتنے ہیں، افریقہ کے کتنے ہیں؟ کیا سیاسی افراتفری اور سیاسی اتنی زیادہ حال چال کسی اور کمیونٹی میں ہے؟ ہم دنیا کے وہ واحد بیوقوف لوگ ہیں، سوری ٹو سے، کہ جو اپنے پیسے لگا کے اپنی بےزتی کرواتے ہیں۔ یعنی پیسے بھی ہم خرچ کرتے ہیں، اپنی انسلٹ بھی خود ہی کرواتے ہیں۔ لڑنا جھگڑنا اور جناب ایک پارٹی پہ ہزاروں یورو اڑا دینا، خدا کے بندو اپنی محنت سے یہی پیسہ آپ بھیجیں پاکستان بشکل زر مبادلہ، پاکستان کے حالات بہتر ہوں، پاکستانیوں کے حالات بہتر ہوں۔ یہ پیسے آپ کسی غریب کی بہن بھائی کی مدد کر رہے ہیں۔ یہ سارے معاملات آپ نے جو ہے نا آپ نے خود دیکھنے ہیں۔ آپ سے میری ہاتھ جوڑ کے یہی درخواست ہے کہ پاکستان کا سوچیں۔ دنیا کے جتنے ممالک ہیں، ہماری عقیدت دور ہے سعودی عرب سے، پاک سر زمین ہے، وہ بالکل ہمارے لیے بہت بہت زیادہ قابل عزت ہے، اس لیے کہ وہاں پہ اللہ کریم کا گھر ہے، وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں پہ روضہ مبارک ہے، ہمارے لیے بہت محترم ہے۔ ایران کا ملک ہے، وہ ہمارے مسلم ممالک میں سے ایک ملک ہے، ہمارے مسلمان بھائی ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کے اگر کسی سے اختلاف ہے، لیکن اس اختلاف کو اتنی آوار نہ دے جتنا آپ کو سعودی عرب والا MBS دے رہا ہے، کہ اس کے نزدیک یہ ہے کہ جو اس بندے کا مخالف ہے چاہے کسی لحاظ سے بھی اس کو تحقیق کر دیا جائے۔ آپ کے سامنے کتنی مثالیں ہیں، اب اس کے خلاف تحقیق بھی ہو رہی ہیں، اس کے خلاف کوئی بندہ نہیں بول رہا، نہ ہمارے علماء بول رہے ہیں۔ اور وہاں سے اگر تعلقات بہتر کرنا، ٹھیک ہے، خارجہ پالیسی ہے، وزارت خارجہ کا بیان ہے، وہ جانے، شاہ محمود قریشی جانے، یا اس وقت جو ان کے سفیر مل رہے ہیں، آرمی چیف کو بھی مل رہے ہیں، وہ معاملات وہ حل کریں۔ آپ کا کام آپ مزدوری کریں۔ آپ جو عجیب و غریب بیانات دیتے ہیں، آدھے بندوں کو تو مجھے پتہ ہے، میں صحافی ہوں، مجھے پتہ ہے، آدھے بندوں کو تو اپنا جو بیان دیا وہ پڑھنا بھی نہیں آتا کہ انہوں نے بیان کیا دیا تھا۔ ان کو پڑھ کے ان کو کہیں یہ میں نے آپ کا بیان لگا تھا، بیان کوئی اور ہے، ان کے بیہاف پہ بیان لگ گیا، وہ خوش ہو گئے، نیچے فوٹو لگ گیا۔ اللہ کے بندو، آپ اپنا یہ دیکھو کہ آپ کا مفاد کس میں ہے۔ میرا اور آپ کا مفاد اس میں ہے کہ ہمارا ملک ترقی کرے، ہمارے ملک میں امن ہو، ہمارے ملک میں سکون ہو، تاکہ ہم اقوام عالم میں اپنا سر فخر سے بلند کر کے کہہ سکیں کہ میں ایک پاکستانی ہوں اور میرے ملک میں اس وقت امن و سکون ہے۔ وہ کیسے آئے گا؟ وہ میں نے اور آپ نے لے کر آنے، بجائے اس کے کہ ہم حکمرانوں پہ تنقید کریں۔ ہم اپنا دیکھ لیں، یہاں پہ نہ آکے زرداری سازش کر رہے، نہ میاں نواز شریف سازش کر رہے، نہ عمران خان سازش کر رہے، جو آپس میں ہم لڑ رہے ہیں۔ ہم آپس میں لڑ رہے ہیں یہاں پر اپنی حماقتوں کی وجہ سے، اپنی بیوقوفیوں کی وجہ سے، اپنی کم علمی کی وجہ سے، اور اپنی انا کی وجہ سے۔ یہاں پہ تو کوئی ہمارے ساتھ سازش نہیں کر رہا، نہ آپ کو کوئی کہہ رہا ہے حکمرانوں میں سے آ کے کہ آپس میں لڑیں۔ اس لیے مہربانی کریں، اس قسم کی پوسٹ، اس قسم کی ویڈیو اپلوڈ نہ کریں جس سے دشمن کو یہ تاثر جائے کہ یہ بندہ اپنے ملک کا دشمن ہے، نہ ہی ہمارے پاکستانی کسی کو لگے کہ یہ بندہ وطن دشمن ہے۔ پاکستان کے خلاف، افواج پاکستان کے خلاف اس قسم کی ویڈیو نہ لگائیں۔ اللہ کریم آپ کا ہمیں ناصر ہو۔ ایک مرتبہ پھر میری طرف سے آپ سب کو جشن آزادی مبارک۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔